Hi Soul family, welcome to Luminate Tarot. I hope you all are doing well. Welcome to all my new subscribers. We welcome you in. So guys, आज का टॉपिक ऑफ द रीडिंग इज हाउ डू पीपल व्यू यू. लोग आपको किस तरह से व्यू करते हैं. ये एक टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग है, तो जब भी आपकी नज़रों से गुजरे उस वक्त आपके लिए मैसेज है. वही मैसेजेस लीजिएगा जो आपके साथ रेजोनेट करते हैं, और अननेसेसरी मैसेजेस अपने ऊपर इम्पोज मत करिएगा. सॉरी आई वॉज नॉट एबल टू मेक अ वीडियो येस्टरडे. कल मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी, आई वॉज आउट, तो मैं वीडियो नहीं बना सकी. आई एम अवेलेबल फॉर प्राइवेट रीडिंग्स. डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम का लिंक मौजूद है. यू कैन मैसेज मी ओवर देयर एंड आई विल केटर टू यू. लेट्स बिगिन द रीडिंग एंड सी के हाउ डू पीपल व्यू यू. लोग आपको किस तरह से व्यू करते हैं. हाउ डू पीपल व्यू यू. How do people view you? Five of Wands, Leo, Sagittarius, Aries. How do people view you? Four of Coins, Taurus, Virgo, Capricorn. Eight of Swords, Libra, Gemini, Aquarius. How do people view you? Eight of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. The Chariot, Cancer की energy strong. How do people view you? The Devil. Seven of Cups, Devil, Capricorn की energy strong. Seven of Cups is Cancer, Scorpio, Pisces. How do people view you? The Hierophant. Okay. How do people view my viewers? How do people view my viewers? Nine of Wands, Libra, Gemini, Aquarius. तो लोग किस तरह से आपको व्यू करते हैं. आई थिंक बहुत ही रफ टाइम्स से गुजरे हैं आप, बहुत ही टफ सिचुएशन से गुजरे हैं, बहुत रफ साइकिल से गुजरे हैं. एंड टाइम एंड अगेन बहुत ही ज़्यादा लोगों ने आपको बिट्रे किया है, बैक स्टैप किया है, और आपके अतराफ में जितने लोग हैं उनको इस बारे में पता है, अच्छे से पता है. एंड टाइम एंड अगेन आपने अपने आप को दोबारा खड़ा किया है, और हर दफ़ा डिफरेंट डिफरेंट लोग, लाइक मल्टीपल ग्रुप्स ऑफ पीपल हैव बिट्रेड यू. ठीक है, और हर दफ़ा आप अपने चैरियट पे बैठे हैं, आप अपने हॉर्स पे बैठे हैं, और आपने मूव फॉरवर्ड करने की ज़िंदगी में कोशिश की है. इट हैज़ नेवर स्टॉप्ड यू. आपको कभी रुकावट नहीं हुई महसूस. कभी किसी ने बुरा किया है, आपने ऐसे जैसे कुछ हुआ नहीं है, खड़े हुए हैं अपने पैरों पे और आगे बढ़ने की है. एंड लोगों को ये बारे में ये आपके बारे में बड़े अच्छे से पता है, बिकॉज आप एक बहुत ही हाईली इंट्यूटिव स्पिरिचुअल पर्सनैलिटी हैं. तो फॉर यू स्टॉपिंग इज़ नॉट अ थिंग. ठीक है ना, आपके लिए रुकना किसी के लिए इज़ नॉट समथिंग के आप करते हैं, सोचते हैं या करने का सोचते हैं. जितने भी धोखे मिले हैं, दर्द होती है, तकलीफ़ होती है, ऑब्वियस सी बात, इंसान हैं आप. लेकिन आपके लिए वो बीच में कभी रुकावट नहीं बनी है. यू ऑलवेज ट्राई टू मूव फॉरवर्ड. और लोगों की बड़ी असलियतें आपके सामने खुली हैं, लोगों के बड़े रूप और चेहरे आपको दिखे हैं. ठीक है ना, लोगों ने आपको बिल्कुल बैक स्टैप करने की कोई कसर नहीं छोड़ी. टाइम एंड अगेन किसी ने कभी कैसे किया, कभी कैसे किया, बट आप एक बड़े ही एक स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी बन चुके हैं, जिसमें आप लिटरली अकेले शायद बैटल फील्ड में लड़ रहे हैं, या अकेले लड़ाई मोड़ी है या लड़ी है आपने लोगों के साथ. इट हैज़ गिवन यू अ लॉट ऑफ स्कार्स. आप प्रोटेक्टिव बहुत ज़्यादा हो गए हैं, ट्रस्ट इश्यूज आपके हाइटेंड हो गए हैं, लेकिन देयर इज़ नो स्टॉपिंग. ठीक है ना, स्टॉप नहीं किया आपने. फिर भी अगर आप इस कार्ड को देखें तो दिस पर्सन लिटरली हैज़ वुंडेड वुंड्स ऑन देयर हैंड. इसके हाथ पूरे जख्मी हुए हैं, इसने आधे हिस्से पे जो है वो आर्मर पहना हुआ है, लेकिन रुकी नहीं है. फिर भी इसकी आंखों में वो एक फियर्सनेस आ रही है, एक स्ट्रेंथ दिख रही है कि शी इज स्टिल नॉट टायर्ड. तो लोगों को ये आपके बारे में पता है कि आपको बेचारा बनने का कोई शौक नहीं है ना, आपको इस तरह लेट के लोट मटोल हो के रोने धोने का शौक है. हाँ, टू अ सर्टेन एक्सटेंट मे भी, लेकिन यू स्टिल गेट अप एंड यू मूव फॉरवर्ड इन लाइफ. ठीक है ना. हाउ डू पीपल व्यू यू. लोग किस तरह से आपको व्यू करते हैं. सिक्स ऑफ कप्स, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस. पेज ऑफ wands, Leo, Sagittarius, Aries. Then we have the Six of Swords,
Libra, Gemini, Aquarius. तो लिटरली थोड़ा सा ऐसा है कि आप शायद अपनी आवाज़ के थ्रू लोगों को बड़े ही कोई सब्सटैंशियल किस्म के मैसेजेस देते हैं, बड़ा ही इंस्पायर करते हैं. या तो आप टीचर हो सकते हैं, या तो आप मेंटोर हो सकते हैं, या आपका अपना कोई यूट्यूब चैनल हो सकता है. टेक इट हाउ इट रेजोनेट्स. You can also be a life coach. I'm sorry, I'm picking up that for someone कि कोई लाइफ कोच भी हो सकता है, कि कोई इंस्पायरिंग चीज़ें आप करती हैं जिससे लोग आपकी यू नो इंस्पिरेशन लेते हैं आपसे. एंड बहुत अपने ऊपर आपने हार्ड वर्क किया है. यस, आपको बहुत धोखे मिले हैं. यस, आप पे बहुत रफ टाइम्स आए हैं, लेकिन यू हैव ऑलवेज मैनेज टू गेट अप. ठीक है ना. 6 ऑफ सॉर्ड्स विक्ट्री का कार्ड होता है. 6 ऑफ सॉर्ड्स स्ट्रेंथ दिखाने का कार्ड होता है, जिसमें इंसान वापस से खड़ा होता है, और जो उसने बैटल अचीव करनी थी या बैटल विन करनी थी, दे ट्राई टू डू दैट. ठीक है ना. तो पीपल नो दैट अबाउट यू. समवॉट आपने हमेशा गलत लोगों को या तो प्यार दिया है या तो प्यार किया है. यू जस्ट बीन वेरी अनलकी विद लव. लव के हवाले से बहुत ज़्यादा आप अनलकी रहे हैं, बिकॉज आपको बड़े ही कोई टॉक्सिक लोग मिले हैं टाइम एंड अगेन. ठीक है ना. एंड लोगों को इस बारे में पता है that you have been very unlucky when it comes to love, but that doesn't stop you either, because there is a wheel of fortune का कार्ड यहाँ पर. बहुत जल्द your time is going to change around for you. आपकी पूरी ऑरा वाइब चेंज हो रही है, एंड टाइम एंड अगेन यू आर गोइंग टू कम बैक अप. ठीक है ना. तो लोगों को इस बारे में भी पता है कि आप जो हैं वो रुकते नहीं हैं. कितना भी बड़ा धोखा हो, उतना ही बड़ा कम बैक होगा. सो पीपल नो दैट अबाउट यू. ठीक है ना. आई थिंक ये 2 से 3 दफ़ा हो चुका है आपके साथ ऐसे. और लोगों को पता है कि आप किस तरह से अपने बैड टाइम को गुड टाइम में कन्वर्ट करेंगे, किस तरह से आप जो है अपने आप को दोबारा खड़ा करेंगे अपनी लाइफ में. और यू नो यू विल वर्क टूवर्ड्स योर सक्सेस, योर ड्रीम्स. आप अपनी ड्रीम्स की तरफ वर्क करेंगे. यस, बहुत ज़्यादा बिट्रेयल है, बहुत ज़्यादा हार्ट एक है, लेकिन लाइक आई सेड, देयर इज़ नो स्टॉपिंग. बिल्कुल भी कोई स्टॉपिंग नहीं है. Let's see कि what is how do people view you. How do people view you? 3 of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. तो डेफिनेटली किसी किसी गैदरिंग में जाते हैं, कोई पार्टी पे जाते हैं, कोई दावत पे जाते हैं, तो आप सेंटर ऑफ अटेंशन होते हैं. लोग बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड हैं आपसे. सो पीपल गेट अट्रैक्टेड टू यू, या आपकी वाइब से बड़ा अट्रैक्ट होते हैं, या आपके ऑरा से बड़ा अट्रैक्ट होते हैं लोग आपको. यू नो बातें महफिल की शान जिसे कहते हैं. शायद आप महफिल की शान बहुत है, गम आप अपने भूल जाते हैं, और फिर आप लोगों को बड़ा इंस्पायर करते हैं, इन द सेंस के शायद आपकी स्माइल बहुत ही ज़्यादा जो है वो प्रिटी है, या आई एम गेटिंग समथिंग विद दिस स्माइल. शायद आपकी स्माइल बड़ी प्रिटी है. शायद आप स्माइल भी करते होंगे या हंसते भी होंगे, तो आप के इर्द गिर्द कोई सैड भी होगा तो उसकी हंसी निकल जाती होगी, या उसके चेहरे पे स्माइल आ जाती होगी. तो डेफिनेटली समथिंग टू डू विद दिस स्माइल. आई थिंक यू हैव अ वेरी प्रिटी स्माइल. आपकी बहुत ही खूबसूरत कोई स्माइल होगी, बट लोग आपको लिटरली बहुत ही एक हाई ऑनर पे देखते हैं, बहुत ही ज़्यादा एक वेल एस्टैब्लिश पर्सनालिटी देखते हैं, जिसने बहुत कुछ सहा है लाइफ में, लेकिन हमेशा आप दोबारा खड़े हुए हैं, और आपने लोगों को भी इनकरेज किया. मतलब ऐसा नहीं है कि अकेले ही कर रहे हैं, आप लोगों को भी सपोर्ट कर रहे हैं, लोगों की भी हेल्प करने की कोशिश कर रहे हैं. और अक्सर ऐसे भी हुआ है कि कोई मुश्किल में, कोई प्रॉब्लम में आया है, एंड दे हैव रीच्ड आउट टू यू, एंड आप हमेशा उस पर्सन की आउट ऑफ गुड विल हेल्प
کرنے کی سوچی ہے یا کرنے کی کوشش کی ہے جتنا آپ کر سکتے ہیں. بہت زیادہ پیشنٹ ہیں آپ, بہت ہی زیادہ پیشنٹ ہیں. بیلنس اپنے ایموشنز اور اپنی ہارٹ اسپیس اور اپنے ہیڈ اسپیس کو کے بیچ میں بیلنس رکھتے ہیں. بٹ دیر آر پیپل اراؤنڈ یو جو آپ سے بہت زیادہ ٹریگر ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, بہت زیادہ ٹریگر ہوتے ہیں بیکاز آپ کا اورا جو ہے وہ بڑا ہی کوئی ہیلنگ ہے, یا آپ کا اورا جو ہے وہ بڑا ہی تھراپیوٹک کہہ لیں. آپ کی وائب بڑی ایک اسٹرینتھ فل تو نہیں کہوں گی, اسٹرانگ ہے آپ کی وائب, ٹھیک ہے, ان دا سینس دیٹ اگر کوئی پریشان ہو اور آپ سے بات بھی کرے تو دیٹ پرسن ول forget about their problems because آپ ایڈوائس اتنی اچھی دیں گے کہ وہ 2 منٹ کے لیے بیٹھ کے اس بارے میں سوچیں گے. بٹ دیر آر پیپل جو بہت زیادہ آپ سے ٹریگر ہوتے ہیں, وہ لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ ٹاکسک ہیں, ٹھیک ہے نا. اینڈ سوری بٹ ٹاکسک لوگ آپ سے بہت زیادہ اٹریکٹ ہوتے ہیں, اور وہ اسی لیے اٹریکٹ ہوتے ہیں بیکاز آپ کی انرجی بہت زیادہ انسپائرنگ ہے. تو ایسے لوگ انسپائرنگ کے مقصد سے تو نہیں آتے, وہ تو مینیپولیٹ کرنے کے مقصد سے اٹریکٹ ہوتے ہیں آپ سے. لیکن when they do you dirty, جب آپ کے ساتھ برا وہ کر دیتے ہیں یا آپ کو بیک اسٹیپ کر دیتے ہیں یا چیٹنگ ہوتی ہے یا واٹ ایور دا سچویشن پلیز آؤٹ ٹو بی, ہر کسی کی سچویشن ڈفرینٹ ہوگی. جب یہ سچویشن پلے آؤٹ ہوتی ہے یا یہ سچویشن ایکچوئل بیک اسٹیبنگ یا اس پہ آتی ہے اینڈ یو شو یور کریج, تو ان دی اینڈ دیز آر دا پیپل ہو گیٹ سفوکیٹڈ, دیز آر دا پیپل جو کہ بہت زیادہ جو ہے ٹریگر ہو جاتے ہیں بیکاز یہ اس مقصد سے آپ کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں کہ یہ آپ کو لیچ آف کریں گے. بٹ آئی تھنک کہ ان دی اینڈ ایسا ہی ہوتا ہے کہ یہ خود بھاگ رہے ہوتے ہیں آپ سے بیکاز دے کین ناٹ گیٹ ایوری تھنگ آؤٹ آف یو. تو یو کین ڈیفینیٹلی بی اے لائٹ ورکر, ٹھیک ہے, آپ لائٹ ورکر بھی ہو سکتے ہیں. آپ اپنی گڈنس, اپنے انسپائرنگ ایکٹ سے لوگوں کو انسپائر کرتے ہیں ٹورڈز ریلیجن, ٹورڈز اللہ, ٹورڈز گڈنس, وننس, کائنڈنس. مطلب آپ لٹرلی لوگوں کو انسپائر کرتے ہیں. چھوٹی چھوٹی بات بھی آپ جو کہتے ہوں گے اس میں بڑا ہی کوئی بڑا سیکھ ہوتا ہوگا. اینڈ یہ چیزیں جو ہیں, یہ ٹاکسک لوگ جو ڈیولش لوگ ہوتے ہیں, جو مینیپولیٹرز ہوتے ہیں, جو نارسسسٹ ہوتے ہیں, جو اپنے مفاد کے لیے آپ سے کوئی کنیکشن چاہتے ہیں, وہ ان کو ٹریگر کر دیتے ہیں آپ. اینڈ دے ہیو آل دیئر آئیز آن یو, یہ اپنی نظریں ساری آپ پہ رکھتے ہیں بیکاز یہ آپ جیسا بننا چاہتے ہیں. لیکن اچھا انسان بننے کے لیے نا پہلے آپ اپنی سول کو اچھا کریں گے, آپ اپنے نفس پہ کام کریں گے. آپ اپنی گندی نفس کے ساتھ آپ اچھے کام نہیں کر سکتے ہیں بیکاز پھر آپ صرف دکھاوا کر رہے ہیں, رائٹ. اور یہ بات ایسے ٹاکسک لوگوں کو نہیں سمجھ آتی ہے, جس کی وجہ سے آپ ان کو ٹریگر کرتے ہیں بیکاز دے وانٹ ٹو بی لائک یو بٹ دے کین ناٹ بی لائک یو, ٹھیک ہے نا. لیٹس سی کہ ہاؤ ڈو پیپل ویو یو, لوگ کس طرح سے آپ کو ویو کرتے ہیں. ہاؤ ڈو پیپل ویو یو victorious, they literally view you as someone who is victorious. ہر فیلڈ میں, جس فیلڈ میں بھی آپ کام کرتے ہوں گے, اب وہ کوکنگ ہے کہ ٹیچنگ ہے کہ بزنس ہے یا واٹ ایور دا سچویشن ہیز, آپ جس فیلڈ میں بھی کام کرتے ہیں آپ کے کام اچھے ہو جاتے ہیں. اینڈ دیٹ از اے ویری ویری پازیٹیو تھنگ, ٹھیک ہے نا, بہت پازیٹیو چیز ہے. اور لوگوں کو اس بارے میں پتہ ہے کہ اگر کوئی بھی آپ کے ساتھ کام کرے گا تو اس کا الٹا ہی منافع ہی ہوگا بیکاز آپ ایک بڑے ہی ہائیلی انٹیوٹیو, اسپریچول اینڈ ایک ہارڈ ورکنگ پرسن ہے, ٹھیک ہے, ایک ہارڈ ورکنگ پرسنالٹی ہیں. تو جو بھی کام آپ کریں گے آپ بڑا سوچ سمجھ کے وہ فیصلے لیتے ہیں, کام کے حوالے سے, ریلیشن شپس کے حوالے سے, ایڈوائس بھی بڑا سوچ سمجھ کے لوگوں کو دیتے ہوں گے بیکاز اوبیسلی اگر کوئی آپ سے اتنی امپورٹنٹ ایڈوائس لے رہا ہے تو آپ اس کو ایسے رینڈم ایڈوائسز نہیں دے سکتے. آپ کو بڑا سوچ سمجھ کے جو ہے وہ پراپر طریقے سے گائیڈنس کے فارم میں آپ بندے کو ایڈوائس دیتے ہوں گے کہ اگر کوئی آپ سے آ کے ہیلپ بھی لے کے, یار میں پیسے کدھر انویسٹ کروں, یا میں
بزنس میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں، میں کروں کہ نہیں کہ، تو آپ بڑا اچھے طریقے سے ایڈوائس دیتے ہیں جو شاید آپ اپنے اپنے لیے یوز کریں، آپ ویسی ایڈوائسز لوگوں کو دیتے ہیں. اینڈ یس، کام جو بھی آپ کریں اس میں آپ کے کام میں رزق میں برکت ہے، وکٹری آپ کو اس میں مل سکتی ہے. اینڈ پیپل نو دیٹ اباؤٹ یو، ٹھیک ہے نا. لوگوں کو پتہ ہے، کسی پراپرٹی میں انویسٹ کریں، کسی بزنس میں انویسٹ کریں، کوئی کوئی بزنس اسٹارٹ کر لیں، تو لوگوں کو یہ تو پتہ ہے کہ آپ کے کام میں ایک ہے، ریفائنمنٹ ہے، یا رسک میں برکت ہے. ٹائم لگے شاید، یس، بٹ دیر ول بی اے گڈ سکسیس ان دیٹ اسپیس. ٹھیک ہے. لیٹس سی فرام آر چاکرا ہیلنگ کارڈس کے لوگ آپ کو کس طرح سے ویو کرتے ہیں. ہاؤ ڈو people view you, how do people view you, how do people view my viewers, لوگ کس طرح سے آپ کو ویو کرتے ہیں. trickery, this is so impartiality, insecurity, dissipating, prayer, we have faith, wow, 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 and we have the miracle. ٹھیک ہے نا. تو ڈیفینیٹلی لوگ آپ کو جب دور سے دیکھتے ہیں تو ان کو ایسے لگتا ہے کہ آپ بے وقوف بن جائیں گے، آپ کو مینیپولیٹ کر لیں گے، کیونکہ آپ کا ایک کائنڈ ہارٹ ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ کائنڈ ہارٹ کو کبھی ویک ہارٹ نہیں لیتے. کائنڈنس کو ڈونٹ ٹیک کائنڈنس ایز ویکنیس. جسٹ بیکاز آپ کائنڈ ہیں ڈزنٹ مین کہ آپ ایک ویک بزدل انسان ہیں. وہ تو صرف یہ ہے کہ آپ کا دل اچھا ہے، آپ کا دل صاف ہے. لیکن لوگ جو ٹاکسک لوگ ہیں آپ کے اطراف میں جتنے بھی ہیں، اب تو آج کل آپ کو پتہ ہے زمانہ اتنا عجیب سا ہو گیا کہ بہت ہی زیادہ ٹاکسک لوگ ہو گئے ہیں. وہ آپ کو ٹرک کرنے کے لیے آپ کی طرف اٹریکٹ ہوتی ہیں بیکاز دے وانٹ ٹو بی لائک یو. ان کو آپ کی طرح بننے کا شوق ہے، ان کو آپ سے لیچ آف کرنے کا شوق ہے. اب وہ پیسے ہوں کہ انرجی ہو کہ انسپائر ہونے کی حد تک ہو، جس بھی حد تک ہو. لیکن کہیں نہ کہیں ان کی اپنی خود کی انسیکیورٹی جو ہے وہ جاگ جاتی ہے. صحیح ہے نا. ان کا اپنا خود کا انسیکیور دل ہے یا دماغ ہے جو کہ ٹریگر ہو جاتا ہے بیکاز دل صاف نہیں ہے نا. ایک انسان کا دل صاف ہونا بڑا امپورٹنٹ ہے. اب یہ دیکھیں آپ، بالکل کلیئر میسج ہے کہ دل بنا ہوا ہے اور اس کے اندر شیطان کوئی اپنا وسوسہ ڈال رہا ہے، یا دل میں کوئی بغض ہے، یا کوئی ٹاکسیسٹی ہے، یا کوئی بد نیتی ہے. بیکاز آپ اچھی نیت سے کوئی بھی کام کریں گے تو آپ کے کام اچھے ہی ہوں گے. اینڈ یہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتا بیکاز لوگ آپ کی طرف مطلب غلط مفاد کے لیے جو ہے وہ اٹریکٹ ہوتے ہیں. کسی کو کوئی مقصد ہے، کسی کو کوئی مقصد ہے. اچھے دل سے کوئی آپ کی طرف اٹریکٹ ہوگا تو اس کے لیے بھی بھلا ہی ہوگا، لیکن نہیں، لوگ آپ سے اپنے مفاد کے لیے اٹریکٹ ہوتے ہیں which is something very important. آپ کو دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے. آپ بہت زیادہ اپنے نمازوں پہ، اپنی دعاؤں پہ، اپنے ریلیجن پہ فوکسڈ ہیں. ٹھیک ہے نا. بہت اچھی بات ہے اور ہونا بھی ایسے چاہیے. توکل آپ کا کہیں نہ کہیں تھوڑا سا ڈگمگا جاتا ہے، لیکن یو برنگ یور سیلف بیک ٹوگیدر اینڈ یو ورک آن یور سیلف بیکاز آپ بہت زیادہ فیتھ ہے آپ کے اندر. ٹھیک ہے نا. آپ نمازیں پڑھتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، اپنے لیے مانگتے ہیں. اور اکثر جو ہے نا لوگ آپ کے اطراف میں یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آپ کے کام جیسے ہی آپ اپنی نمازیں، قرآن یہ شروع کر دیتے ہیں، یا ویسے بھی آپ کی لک ان دا سینس اتنی اچھی رہی ہے کہ آپ کے لیے کچھ نہ کچھ رستہ نکل ہی آتا ہے. مطلب اگر آپ یہ دیکھیں کہ اتنے رف ٹائم سے آپ گزرے ہیں اور پھر بھی آپ جو ہے وہ اپنی لائف میں کہیں نہ کہیں گر کے کھڑے ہو گئے ہیں. تو وہ گر کے کھڑے جو ہو جاتا ہے انسان، وہ دعاؤں کے ذریعے ہی ہوتا ہے، وہ نمازوں کے ذریعے ہی ہوتا ہے، وہ اللہ کی ہیلپ سے ہی ہوتا ہے. دیٹ از ناٹ ان آر کنٹرول. ہم ہیومنس کے کنٹرول میں نہیں ہے وہ چیزیں. اور پھر ایسے بھی بڑے ان لکی لوگ ہی کہوں گی میں، ان لکی لوگ ہوتے ہیں جو کہ دین دنیا سے اتنا دور ہوتے ہیں. دنیا سے تو خیر وہ دور نہیں ہوتے، دین سے ہی دور ہوتے ہیں کہ وہ گر کے بھی بس گرے رہتے ہیں. اور اتنا سال ہو جاتے ہیں، اتنے زمانہ گزر جاتا ہے، لیکن وہ کھڑے نہیں ہو پاتے بیکاز کیونکہ ان کا ریلیجن، ان کا یقین کچھ ہے ہی نہیں ان کے اندر. نہ تو ان کے اندر اللہ تعالیٰ کا ڈر ہے، نہ خوف ہے، نہ پیار ہے، کچھ بھی نہیں ہے.
दे हैव नो रिलीजन, बेसिकली कोई रिलीजन नहीं है उनका. तो कहने का मकसद ये है कि रिलीजन, फेथ, यकीन बहुत ज़रूरी है. एंड आपकी लाइफ में लोगों को पता है कि मेडिकल्स जो हैं वो आप मैनिफेस्ट करते हैं या आपके लिए बड़ी मिराक्युलस चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है ना, टाइम एंड अगेन. एंड पीपल नो दैट अबाउट यू एज वेल. तो शायद लोग आपसे अक्सर कहते होंगे यार मेरे लिए भी दुआ कर देना, प्लीज़ मेरे लिए भी दुआ कर देना, मेरे लिए भी दुआ कर देना. आप सोचते होंगे कि इतनी तो मैं अपने लिए दुआएं नहीं मांग रहा जितनी मैं तुम लोगों के लिए मांग रहा हूँ. लेकिन लोग अक्सर आपको कहते होंगे यार प्लीज़ मेरे लिए दुआ करना, प्लीज़. मैं स्पेशल रिक्वेस्ट करते होंगे आपको लोग कि आप उनके लिए दुआएं मांगें, बिकॉज कहीं ना कहीं आपका होगा इस तरह का स्पिरिचुअलिटी का लेवल जिसमें लोग आपको कहते होंगे आप उनके लिए दुआ मांगें. सो पीपल नो दैट अबाउट यू एज वेल. ठीक है, तो वेरी पॉजिटिव एनर्जी, वेरी वेरी पॉजिटिव. देखें, आई जस्ट सेड expansion and wisdom. With time you have grown into a very wisdom oriented person. मतलब कि आप एक बहुत ही wise personality बन गए हैं. शायद शायद आपने लोगों को forgive करना सीख लिया है एंड ज़िंदगी में आगे बढ़ना सीख लिया है. अब obviously यू आर नॉट गोइंग टू होल्ड योर लाइफ. आप अपनी ज़िंदगी में रुकेंगे नहीं क्योंकि बहुत किसी ने आपको शिट की तरह ट्रीट किया है और शिट फील कराया है. आप नहीं रुकेंगे, आप अपनी एक्सपेंशन पे वर्क कर रहे हैं, आप अपनी पर्सनालिटी पे मज़ीद वर्क कर रहे हैं. लोगों को ये दिख रहा है आप बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी के लेवल पे और हाइटेंड हो गए हैं, बहुत ज़्यादा विजडम ओरिएंटेड हो गए हैं एंड पीपल आर गेटिंग मोर अट्रैक्टेड टू यू. सो जब थोड़े टाइम पहले तक अगर नेगेटिव लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे थे, अभी भी कहीं ना कहीं वो हो रहे हैं, लेकिन आई फील कि अब बिकॉज यू हैव बिकम अ मोर स्पिरिचुअल पर्सन, आप बहुत ज़्यादा और विजडम ओरिएंटेड और स्पिरिचुअल हो गए हैं, आपकी तरफ अच्छे लोग भी ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं. ठीक है ना, क्योंकि उनको कोई हेल्प चाहिए है या कोई एडवाइस चाहिए या कोई विजडम आपका चाहिए है. तो आई फील कि ज़्यादा अच्छे लोग भी आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, विच इज़ अ वेरी पॉजिटिव थिंग. तो आप लोग लोग आपको उस तरह से भी देख रहे हैं. सो वेरी इंटरेस्टिंग रीडिंग. दिस इज़ हाउ पीपल व्यू यू. लोग आपको इस तरह से व्यू करते हैं. अगर ये आपके साथ रेजोनेट करती है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा. प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल, लाइक द वीडियो, कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा, लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा. Sending you lots of love and light. Until next time, thank you. Bye bye.